11वीं सदी का जमाना था। अनातोलिया की जमीन पर नई ताकतें उभर रही थीं। जंग मुल्लाजगर्द के बाद तर्क कबाइल यहां आ चुके थे और एक नई रियासत बन रही थी। उन्हीं हालात में एक बच्चे ने आंख खोली, सुल्तान कल्ज अरसलान। वो एक ऐसे घर में पैदा हुए जहां ताकत भी थी और खतरा भी। उनके वालिद सुल्तान सुलेमान ने अज़नक को मरकज बनाकर एक नई सल्तनत कायम की थी। शुरू में सब कुछ ठीक लग रहा था। लोग समझ रहे थे कि अब एक मजबूत दूर आएगा, लेकिन हालात ज्यादा देर एक जैसे नहीं रहते। जब सुल्तान कल्ज अरसलान अभी कम उम्र थे, 1086 में उनके वालिद एक जंग में मारे गए। ये लम्हा उनकी जिंदगी का सबसे बड़ा सदमा था। एक बच्चे के लिए बाप का साथ सबसे बड़ी ताकत होता है। जब वो अचानक खत्म हो जाए तो दुनिया बदल जाती है। वो शायद पूरी तरह समझ भी नहीं पाए होंगे कि क्या हो गया, मगर इतना जरूर महसूस किया होगा कि अब सब कुछ पहले जैसा नहीं रहा। उनके वालिद की मौत के बाद सल्तनत कमजोर पड़ गई। दुश्मनों ने मौका देखा। कुछ इलाकों पर कब्जा हो गया और कुछ जगहों पर तर्क सरदार अलग हो गए। ऐसे वक्त में सुल्तान कल्ज अरसलान और उनके भाई को दरबार भेज दिया गया। बज़ाहिर ये हिफाजत थी, मगर हकीकत में वो अपने वतन से दूर हो गए। ये वक्त उनके लिए आसान नहीं था। अपनी जमीन से दूर रहना, अपने लोगों से किट जाना और ये देखना कि आपके वालिद की बनाई हुई रियासत टूट रही है, ये सब एक नौजवान के दिल पर असर डालता है। लेकिन यही वक्त उनकी तरबियत भी बना। दरबार में रहकर उन्होंने सीखा कि ताकत कैसे चलती है। उन्होंने देखा कि फैसले कैसे किए जाते हैं। उन्होंने ये भी समझा कि सिर्फ बहादुरी काफी नहीं होती, अक्ल और सब्र भी जरूरी होते हैं। 1092 में जब बड़ा सुल्तान वफात पा गया तो पूरा निजाम हल गया। इक्तिदार के लिए लड़ाइयां शुरू हो गईं। यही वो मौके था जब सुल्तान कल्ज अरसलान के लिए वापसी का रास्ता खुला। जब वो अनातोलिया वापस आए तो मंजर बदल चुका था। अज़नक मुकम्मल तौर पर उनके कंट्रोल में नहीं था। रियासत बखर चुकी थी। हर तरफ अलग अलग ताकतें थीं। कोई मजबूत मरकज बाकी नहीं था। ये वो लम्हा था जहां एक इंसान हिम्मत हार सकता था, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने फैसला किया कि वो दोबारा शुरू करेंगे। आहिस्ता आहिस्ता लोगों को अपने साथ मिलाया। कुछ ने साथ दिया, कुछ ने मुखालफत की। हर दिन एक इम्तिहान था। उन्होंने जल्दी नहीं की। हर कदम सोच समझकर उठाया। उन्हें मालूम था कि एक गलत फैसला सब कुछ खत्म कर सकता है। आखिरकार उन्होंने अज़नक को दोबारा मजबूत किया और खुद को हुक्मरान के तौर पर कायम किया। ये सिर्फ तख्त हासिल करना नहीं था, ये एक ऐसे इंसान की वापसी थी जिसने सब कुछ खोकर दोबारा खड़ा होना सीखा था। लेकिन मुश्किलात अभी खत्म नहीं हुई थी। 1095 में यूरोप में सलीबी जंग का ऐलान हुआ। शुरू में ये एक आम खबर लगती थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वाज़ेह हो गया कि ये एक बड़ा खतरा बनने वाला है। 1096 में पहला गिरोह अनातोलिया में दाखिल हुआ। वो मुनज़्ज़म फौज नहीं थे, लेकिन तादाद ज्यादा थी। सुल्तान कल्ज अरसलान ने उनका सामना किया। अज़नक के करीब लड़ाई हुई। उन्होंने तेजी से हमला किया और दुश्मन को शिकस्त दी। ये कामयाबी अहम थी। इससे उनका एतमाद बढ़ा। लेकिन दिल के अंदर एक बात साफ हो चुकी थी, ये खत्म नहीं हुआ। ये तो सिर्फ आगाज था। आगे जो आने वाला था वो इससे कहीं ज्यादा मुश्किल था। 1097 का आगाज अनातोलिया के लिए एक सख्त आजमाइश लेकर आया। इस बार जो सलीबी लश्कर आया था वो पहले वाले गिरोह से बिल्कुल मुख्तलिफ था। ये मुनज़्ज़म था, तरबियत याफ्ता था और मुख्तलिफ यूरोपी सरदारों की क़ियादत में आगे बढ़ रहा था। ये लश्कर कुस्तुनतुनिया पहुंचा, जहां बाज़ंतैन बादशाह ने उनके साथ इत्तेहाद किया। दोनों का पहला हदफ वाज़ेह था, अज़नक। अज़नक का मुहासरा शुरू हुआ। शहर के गिर्द मजबूत दीवारें थीं, लेकिन इस बार दुश्मन सिर्फ जमीन से नहीं बल्कि पानी के रास्ते से भी मदद हासिल कर रहा था। बाज़ंतैन बहरिया ने झेल के जरिए शहर को मुकम्मल तौर पर घेर लिया। जब ये खबर कल्ज अरसलान तक पहुंची तो वो फौरन अपनी फौज के साथ वापस लौटे। उनके ज़हन में एक ही बात थी
کسی طرح شہر کو بچانا ہے۔ وہ شہر کے قریب پہنچے اور انہوں نے ایک اچانک حملہ کیا۔ امید یہ تھی کہ محاصرہ توڑ دیا جائے گا، لیکن حقیقت مختلف تھی۔ دشمن کی تعداد زیادہ تھی اور وہ پہلے سے تیار تھے۔ جیسے ہی ترک فوج نے حملہ کیا، انہیں سخت مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ میدان میں شور تھا، تیر برس رہے تھے اور ہر طرف لڑائی جاری تھی۔ کلج ارسلان نے پوری کوشش کی، لیکن وہ محاصرہ توڑنے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ چند دن بعد ایک اور خبر آئی، شہر نے ہتھیار ڈال دیے ہیں۔ ازنت بازنطینیوں کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ یہ لمحہ آسان نہیں تھا۔ ایک حکمران کے لیے اپنا دارالحکومت کھونا صرف زمین کھونا نہیں ہوتا، بلکہ ایک یاد، ایک شناخت کھونا ہوتا ہے۔ لیکن کلج ارسلان نے خود کو سنبھالا۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب سیدھی جنگ کے بجائے حکمت عملی بدلی جائے گی۔ انہوں نے اپنی فوج کو منتشر کیا اور پہاڑی علاقوں میں لے گئے تاکہ دشمن کو اندر آنے دیا جائے اور پھر اسے راستوں میں روکا جائے۔ اسی دوران صلیبی فوج اناطولیہ کے اندر بڑھتی گئی۔ دورن کی جنگ 1097۔ جب صلیبی افواج دورن کے قریب پہنچی تو کلج ارسلان نے موقع دیکھا۔ اس بار انہوں نے کھلی جنگ کے بجائے اچانک حملہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ صبح کے وقت ترک گھوڑ سوار دستوں نے حملہ کیا۔ تیزی سے آگے بڑھتے ہوئے انہوں نے صلیبی کیمپ کو نشانہ بنایا۔ ابتدائی لمحوں میں دشمن حیران ہو گیا۔ صلیبی لشکر کا ایک حصہ الگ تھا اور اسی پر حملہ کیا گیا۔ کچھ دیر کے لیے ایسا لگا کہ شاید اس بار فتح حاصل ہو جائے گی، مگر میدان میں وقت بدلنے میں دیر نہیں لگتی۔ جلد ہی صلیبی لشکر کا دوسرا حصہ پہنچ گیا۔ اب داد برابر نہیں رہی تھی۔ دشمن نے اپنی صفیں مضبوط کر لے۔ جنگ شدت اختیار کر گئی۔ تیر، تلواریں، گھوڑوں کی دوڑ، ہر طرف ایک ہی منظر تھا۔ کلج ارسلان نے اپنی فوج کو سنبھالنے کی کوشش کی، لیکن دباؤ بڑھتا جا رہا تھا۔ آخرکار انہیں پیچھے ہٹنے کا فیصلہ کرنا پڑا۔ یہ ایک سخت لمحہ تھا، لیکن یہ فیصلہ ضروری تھا۔ اگر وہ وہیں ڈٹے رہتے تو شاید فوج کو مکمل نقصان ہوتا۔ انہوں نے اپنی باقی فوج کو بچایا اور پہاڑوں کی طرف ہٹ گئے۔ جنگ کے بعد یہ شکست تھی، مگر انجام نہیں۔ کلج ارسلان نے اس کے بعد اپنی حکمت عملی بدل دی۔ انہوں نے بڑے میدانوں میں لڑائی سے گریز کیا اور چھوٹے حملوں کا طریقہ اپنایا۔ دشمن کی سپلائی لائنز کو نشانہ بنایا گیا، راستوں کو غیر محفوظ بنایا گیا۔ وہ جانتے تھے کہ یہ جنگ ایک دن میں نہیں جیتی جا سکتی۔ یہ لمبی جنگ تھی اور وہ اس کے لیے تیار ہو چکے تھے۔ دورن کے بعد حالات واضح ہو چکے تھے۔ اناطولیہ اب پہلے جیسا نہیں رہا تھا۔ صلیبی افواج گزر چکی تھیں، مگر اپنے پیچھے ایک بدلتی ہوئی حقیقت چھوڑ گئی تھی۔ سلطان کلج ارسلان نے اس حقیقت کو قبول کیا۔ انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ اب ریاست کو نئے انداز میں کھڑا کرنا ہوگا۔ اسی سوچ کے ساتھ انہوں نے قونیے کو اپنا مرکز بنایا۔ قونیے صرف ایک شہر نہیں تھا، بلکہ ایک نیا آغاز تھا۔ یہ اندرونی علاقے میں واقع تھا، اس لیے دفاع کے لحاظ سے بہتر تھا۔ یہاں سے وہ نہ صرف خود کو محفوظ رکھ سکتے تھے، بلکہ آہستہ آہستہ اپنی طاقت بھی واپس حاصل کر سکتے تھے۔ لیکن صرف شہر بدلنے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا۔ ریاست کے اندر بہت سے ترک سردار اپنی اپنی طاقت رکھتے تھے۔ کچھ آزاد ہونا چاہتے تھے، کچھ کسی مضبوط قیادت کے انتظار میں تھے۔ سلطان کلج ارسلان نے جلدی کرنے کے بجائے صبر کا راستہ اپنایا۔ انہوں نے ایک ایک کر کے ان سرداروں سے رابطہ کیا۔ جہاں ممکن ہوا انہیں ساتھ ملایا۔ جہاں ضرورت پڑی وہاں طاقت بھی استعمال کی۔ یہ سب ایک دن میں نہیں ہوا۔ کبھی کسی علاقے میں بغاوت ہو جاتی، کبھی کسی سردار کو منانا پڑتا۔ ہر فیصلہ نازک تھا۔ ایک غلط قدم دوبارہ سب کچھ بکھیر سکتا تھا۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ حالات بدلنے لگے۔ قونیے کے گرد ایک مضبوط نظام بننے لگا۔ فوج کو دوبارہ منظم کیا گیا۔ گھڑ سوار دستوں کی تربیت پر خاص توجہ دی گئی، کیونکہ یہی ترک فوج کی اصل طاقت تھے۔ سلطان نے یہ بھی محسوس کیا کہ صرف جنگ کافی نہیں ہے،
उन्होंने रास्तों को महफूज बनाया ताकि तिजारत बहाल हो सके। बाजार दोबारा आबाद होने लगे। लोग आहिस्ता आहिस्ता वापस आने लगे। ये तब्दीली खामोश थी मगर अहम थी। एक तरफ वो रियासत को अंदर से मजबूत कर रहे थे और दूसरी तरफ बाहर की सूरत-ए-हाल पर भी नजर रखे हुए थे। शाम के इलाके में सलीबी रियासतें कायम हो चुकी थीं। ये एक नया खतरा था। अगरचे वो दौर थीं मगर उनका असर अनातोलिया तक आ सकता था। सुल्तान कल्ज अरसलान ने बराह रास्त बड़ी जंग से ग्रेज किया, लेकिन सरहदी इलाकों में छोटे हमले जारी रखे। इसका मकसद दुश्मन को कमजोर रखना और इसे मजबूत होने का मौका न देना था। ये हिकमत अमली आहिस्ता आहिस्ता असर दिखाने लगी। रियासत अब पहले से ज्यादा मुनज़्ज़म हो रही थी। लोग खुद को महफूज महसूस करने लगे। फौज तैयार थी और सबसे अहम बात, क़यादत मजबूत थी। सुल्तान कल्ज अरसलान अब वो नौजवान हैन रहे थे जो सिर्फ हालात का सामना कर रहे थे। अब वो हालात को समझकर फैसले करने वाले हुक्मरान बन चुके थे। उनके अंदर एक खामोश एतमाद आ चुका था। वो जानते थे कि जंग अभी खत्म नहीं हुई, लेकिन अब वो इसके लिए पहले से ज्यादा तैयार है। कौनिये को मरकज बनाने के बाद सुल्तान कल्ज अरसलान ने अपनी निगाह मशरिक की तरफ मोड़ दी। अनातोलिया के मशरकी इलाके अब भी छोटे छोटे तर्क इमारतों में बटे हुए थे। हर सरदार अपनी ताकत बढ़ाने की कोशिश कर रहा था। एक मजबूत मरकजी क़यादत की जरूरत रोज बरोज बढ़ रही थी। सुल्तान कल्ज अरसलान ने सबसे पहले सिफारतकारी और मुज़ाकरात का रास्ता अपनाया। कई तर्क सरदार पहले ही आज़ाद हो चुके थे, लेकिन कुछ अभी भी बड़ी सल्जूकी सल्तनत के वफादार थे। उन्होंने खत व किताबत के जरिए ताल्लुकात मजबूत किए और जहां मुमकिन हुआ इत्तेहाद कायम किया, लेकिन हर जगह बात नहीं बनी। कुछ सरदार अपने मुफाद के लिए तैयार नहीं थे। वहां सुल्तान ने छोटे छोटे फौजी हमले किए, बड़े जंग के बजाय महदूद झड़पों की हिकमत अमली अपनाई। ये इसलिए कि वो ताकत का तवाज़ुन बरकरार रखना चाहते थे और बड़े नुकसान से बचना चाहते थे। मुस्लिम हुक्मरानों से ताल्लुकात। इस दौरान उन्होंने कुछ मुस्लिम हुक्मरानों से ताल्लुकात भी उस्तवार किए। शुमाल मशरकी अनातोलिया में बाज़ इलाकों पर मकामी हुक्मरान मौजूद थे, जिनके साथ ताल्लुकात मजबूत करने से दुश्मन के हमले कम हो सकते थे। सुल्तान ने वाज़े किया कि दुश्मन सिर्फ बाहर से नहीं आ रहा, बल्कि अंदरूनी दुश्मन भी खतरा है। ये ताल्लुकात आसान नहीं थे। बाज़ हुक्मरान धोखा देने की कोशिश करते, बाज़ ताउन के लिए वक्त चाहते, लेकिन सुल्तान ने सब्र और हिकमत से उन्हें अपने साथ जोड़ा। इसके नतीजे में उनके मशरकी इलाके मुस्तहकम होने लगे और अनातोलिया की सरहदें महफूज हुईं। रियासत की वसअत। इन मुहिम्मात से रियासत की वसअत बढ़ने लगी। नए इलाकों में किले तामीर किए गए, सरहदें मजबूत की गईं और फौज को मुनज़्ज़म किया गया। घुड़सवार दस्ते अपनी जगह पर तेज और मुतहर्रिक रहे, ताकि किसी भी वक्त दुश्मन को पीछे धकेलने की ताकत मौजूद हो। उनकी हिकमत अमली सिर्फ फौजी नहीं थी। उन्होंने अवाम को भी एतमाद दिलाया कि रियासत उनकी हिफाजत करती है। मकामी लोग अब रियासत का हिस्सा महसूस करने लगे। तिजारती रास्ते महफूज हुए और मईशत बहाल होने लगी। नई जंग। एक मौके पर मशरकी अनातोलिया के एक अहम शहर पर दुश्मन ने हमला करने की कोशिश की। ये हमला न सिर्फ जमीनी बल्कि घड़ सवारों की ताकत के जरिए हुआ। सुल्तान कल्ज अरसलान ने फौरन अपनी फौज को मुनज़्ज़म किया और दुश्मन को घेर लिया। ये जंग सख्त थी। दोनों तरफ से भारी नुकसान हुआ। घोड़ों की दौड़, तलवारों की चमक और फिजा में मुसलसल शोर, हर लम्हा नून व माल का खतरा था। सुल्तान खुद मैदान में मौजूद थे, अपनी फौज की क़यादत कर रहे थे। उन्होंने देखा कि बाज़ फौजी खौफजदा हो गए हैं और बाज़ जख्मी हो रहे हैं। ये मंजर एक इंसान के लिए दिल दहला देने वाला था, मगर उन्होंने अपने हौसले को मजबूत रखा और फौज को नज़्म व ज़ब्त में रखा। आखिरकार दुश्मन को शिकस्त हुई। ये फतह न सिर्फ फौजी थी बल्कि एतमाद की भी थी। इस जंग ने दिखाया कि मशरकी अनातोलिया अब सुल्तान कल्ज अरसलान के ज़ेरे कंट्रोल मजबूत मरकज में बदल चुका है। नतीजा। इन मुहिम्मात से न सिर्फ ज़मीन हासिल हुई बल्कि अंदरूनी इस्तेहकाम भी आया।
سلطان نے ثابت کیا کہ حکمران صرف جنگ کے ذریعے نہیں بلکہ حکمت، صبر اور تعلقات کے ذریعے بھی اپنی ریاست کو مضبوط کر سکتا ہے۔ اب اناطولیہ ایک منظم، مضبوط اور مستحکم ریاست بن چکی تھی، جس کے آگے آنے والے دنوں میں بڑے چیلنجز کا سامنا کرنا باقی تھا۔ اناطولیہ میں طاقت کا توازن آہستہ آہستہ مستحکم ہو چکا تھا۔ سلطان کلج ارسلان نے اپنے مشرقی اور وسطی علاقوں میں استحکام قائم کر لیا تھا، لیکن 1107 کے قریب ایک نیا خطرہ پیدا ہوا۔ یہ خطرہ نہ صرف بیرونی تھا بلکہ اندرونی طاقتیں بھی اس میں شامل تھیں۔ کچھ ترک سردار اب بھی اپنے مفاد کے لیے خود مختار ہونا چاہتے تھے، اور صلیبی ریاستیں شام کے راستے سے اناطولیہ میں دوبارہ داخل ہونے کی تیاری کر رہی تھیں۔ سلطان کلج ارسلان نے اپنی فوج کو دوبارہ منظم کیا۔ گھڑ سوار دستوں کی تربیت پر زور دیا گیا اور سرحدی علاقوں میں قلعے مزید مضبوط کیے گئے۔ انہوں نے خود بھی ہر محاذ پر جا کر صورتحال کا جائزہ لیا تاکہ ہر فیصلے میں انسانی جان کا دھیان رہے۔ بڑی جنگ۔ اسی دوران شمال مشرقی اناطولیہ میں ایک بڑے شہر پر دشمن نے اچانک حملہ کیا۔ سلطان کلج ارسلان فوراً اپنی فوج کے ساتھ پہنچے۔ یہ جنگ مکمل میدان میں لڑی گئی۔ گھوڑوں کی دوڑ، تیر، تلواریں اور مسلسل شور ہر طرف تھا۔ اس جنگ میں دشمن کی تعداد زیادہ تھی، مگر سلطان کی حکمت عملی اور فوج کی تربیت نے انہیں حوصلہ دیا۔ وہ خود بھی میدان میں موجود تھے، ہر فوجی کے ساتھ چلتے، ہر طرف نظر رکھتے۔ ان کے اندر خوف نہیں تھا، مگر فکر ہر لمحہ موجود تھی کہ کس طرح فوج کو کم نقصان پہنچے اور شہری محفوظ رہے۔ کچھ لمحے ایسے بھی آئے جب فوجی گھبرا گئے اور بعض زخمی ہو گئے۔ سلطان نے فوراً دوبارہ نظم قائم کیا اور اپنے حوصلے کے ساتھ فوج کو دوبارہ محاذ پر کھڑا کیا۔ یہ دیکھ کر فوج کے اندر بھی نیا جذبہ پیدا ہوا۔ آخرکار دشمن کو شکست ہوئی۔ یہ نہ صرف فوجی فتح تھی بلکہ ایک اعتماد کی فتح بھی تھی۔ سلطان کی قیادت میں اناطولیہ کی سرحدیں محفوظ رہیں اور ریاست مستحکم رہی۔ آخری سال اور اختتام۔ یہ فتح سلطان کلج ارسلان کے آخری سال کی سب سے بڑی کامیابی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے زیادہ تر وقت ریاست کی انتظامیہ اور امن قائم رکھنے میں گزارا۔ انہوں نے عوام کی دیکھ بھال کی، قلعے مضبوط کیے اور فوج کو تیار رکھا۔ ان کی زندگی کے آخری لمحے ایک مضبوط حکمران کی تصویر پیش کرتے ہیں، وہ جس نے صبر، حکمت اور بہادری کے ساتھ اپنی ریاست کو خطرات سے محفوظ رکھا۔ وہ صرف ایک لڑاکا حکمران نہیں تھے بلکہ ایک انسان بھی تھے جس نے ذاتی صدمے، خوف اور مشکل حالات کا سامنا کیا، مگر ہر قدم پر انصاف، حکمت اور استقامت دکھائی۔ 1107 میں سلطان کلج ارسلان کا انتقال ہوا۔ ان کی موت ایک دور کے اختتام کی علامت تھی، لیکن ان کی تعمیر کردہ ریاست اور مضبوط قیادت اگلی نسل کے لیے مثال بن گئی۔ ان کے اقدامات نے اناطولیہ میں ترک اقتدار کو مضبوط کیا اور مستقبل میں آنے والے چیلنجز کے لیے بنیاد رکھی۔ نتیجہ: سلطان کلج ارسلان کی زندگی ایک مسلسل جدوجہد کی کہانی ہے۔ بچپن میں صدمہ، نوجوانی میں سیاسی آزمائشیں، اقتدار سنبھالنا اور ریاست کو مضبوط کرنا، بیرونی اور اندرونی دشمنوں سے مقابلہ، انسانی جذبہ اور حوصلہ۔ یہ کہانی صرف جنگ کی نہیں بلکہ ایک انسان کے حوصلے، استقامت اور حکمت کی بھی ہے۔ ان کے فیصلے، ان کی حکمت عملی اور ان کا